HS1 न्यूज़ में आप सबका इस्तकबाल है। आइए नजर डालते हैं आज के अहम खबरनामे पर। यूथ कांग्रेस की जानिब से पकवान गैस की कीमतों में इजाफे के खिलाफ फीवर हॉस्पिटल नल्लाकुंटा पर एहतजाजी धरना मुनज़्ज़म किया, जिसमें खवातीन ने मरकजी वजीर स्मृति ईरानी के मास्क लगाते हुए कहा है कि स्मृति ईरानी इस्तिफसार किया। सदर हैदराबाद यूथ कांग्रेस एम रोहित की क़यादत में एहतजाज किया गया। इन्होंने पकवान गैस पर 50 रुपये का इजाफा कर देने की सख्त मजम्मत करते हुए फौरी इससे दस्तबरदारी इख्तियार करने का मरकजी हुकूमत से मुतालबा किया। रोहित ने कहा है कि यूपीए के दौरे हुकूमत में पकवान गैस फी सिलेंडर की कीमत 410 रुपये थी। तब मौजूदा मरकजी वजीर स्मृति ईरानी उस वक्त खाली सिलेंडरों के साथ सड़कों पर एहतजाज किया था। मोदी के 8 साल दौरे हुकूमत में पकवान गैस की कीमत बढ़कर 1200 रुपये हो गई है। ताज्जुब है, इस पर मरकजी वजीर खामोश है। इस पर कोई रद्दअमल का इजहार ना करने पर इन्होंने सख्त मजम्मत करते हुए कहा कि वजीर आज़म मोदी की क़यादत मरकजी हुकूमत तमाम मुहाज़ों पर नाकाम हो गई है। मुल्क में बेरोज़गारी गुर्बत उरूज पर पहुँच चुकी है। अशिया ज़रूरिया की कीमतें आसमान को छू रही है। इन्होंने कहा कि मुल्क में गरीब आवाम के लिए अच्छे दिन हरगिज़ नहीं आए। बीजेपी कायदीन और कॉरपोरेट इदारों के ही अच्छे दिन आए हैं। इसकी मरकजी हुकूमत को कीमत चुकानी पड़ेगी। हैदराबाद के मज़ाफ़ात में वाक़े एक फार्म हाउस में खातून के कत्ल की वारदात पेश आई। शैलजा नामी खातून और इसका शौहर ज़िला रंगारेड्डी के कंदकूर पुलिस स्टेशन के हदूद में वाक़े फार्म हाउस में काम किया करते थे। कल शाम किसी ने खातून का उस वक्त सर पर मुहलिक हथियार से हमला करके कत्ल कर दिया जब वो सर्वेंट क्वार्टर्स में तन्हा थी। इतला मिलते ही पुलिस मुकाम वाक़े पर पहुंच गई। शैलजा का ताल्लुक रियासत आंध्र प्रदेश के ज़िले नेल्लूर से बताया गया है। पुलिस ने इस सिलसिले में मुकदमा दर्ज कर लिया और मसरूफ़ तहक़ीक़ात थे। मालूम हुआ है कि कत्ल की वारदात के वक्त खातून का शौहर और बेटा मकान में मौजूद नहीं थे। तमिलनाडु में शुमाली रियासतों के मजदूरों ने एक पैगाम जारी किया है, जिसमें यहाँ काम करने वाले लोगों से अमन बरकरार रखने की अपील की है। दरअसल शुमाली रियासतों के मजदूरों के साथ मुबैना हमले का एक फर्जी वीडियो वायरल होने के बाद बिहार में खलबली मच गई थी। बिहार के वजीर आला नीतीश कुमार ने इस सिलसिले में अफसोस का इजहार किया था। इस दौरान तमिलनाडु के डीजीपी शैलेंद्र बाबू ने सबूत के साथ वीडियो जारी किया कि ये फर्जी वीडियो है। साथ ही इन्होंने ऐलान किया कि शुमाली रियासत के मजदूरों पर हमला जैसी अफवाहें फैलाने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। तमिलनाडु पुलिस की तरफ से झूठी अफवाहें फैलाने पर एक केस दर्ज किया गया। पुलिस ने इन वाक़यात में मुलविस मुल्ज़िमान का सुराग लगाने के लिए खुसूसी फोर्स तश्कील दी। दरियासना चेन्नई साउथ के एडिशनल कमिश्नर प्रेम आनंद सिन्हा ने खबरदार किया है कि ऐसी झूठी वीडियोस फैलाने वालों को 2 ग्रुपों के दरमियान फसाद भड़काने के दिफा के तहत कार्रवाई करते हुए 7 साल तक कैद की सज़ा दी जाएगी। महाराष्ट्र में औरंगाबाद का नाम बदलकर छत्रपति संभाजी नगर करने के खिलाफ ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के MP इम्तियाज़ जलील की गैर मुअय्यना भूख हड़ताल का इतवार को दूसरा दिन है। गौरतलब है कि रियासत और मरकजी हुकूमत ने औरंगाबाद ज़िले का नाम तब्दील करके छत्रपति संभाजी करने का फैसला किया है। इस फैसले के खिलाफ मिस्टर जलील ने हफ्ते से ज़िले कलेक्टर ऑफिस के सामने गैर मुअय्यना भूख हड़ताल का आगाज़ किया है। दरियासना सीनियर शिवसेना लीडर चंद्रकांत खिरे ने मिस्टर इम्तियाज़ जलील से तारीख का मुतालबा करने को कहा है और इल्ज़ाम लगाया है कि मिस्टर जलील शहर का नाम तब्दील करने के नाम पर सियासत कर रहे हैं। इस दरमियान भारतीय जनता पार्टी BJP के सिटी सदर सुरेश बवालकर ने कहा है कि इससे एक बार फिर साबित हो गया है कि इमाम मुगल और निज़ामों की वारिस है। वक्त के साथ साथ मिट्टी के बर्तन बनाने का फ़न ख़त्म होता जा रहा है और मौजूदा दौर में लोग स्टील और प्लास्टिक के बर्तनों का ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं। हालांकि रियासत तेलंगाना के बाज़ देहात में ये फ़न आज भी किसी न किसी शक्ल में ज़िंदा है। चक्री को लकड़ी से घुमाकर गोंदी हुई मिट्टी को उंगलियों की पुर से बड़ी महारत के साथ बर्तनों में ढालने वाले इस फनकार को कुम्हार कहते हैं। हैदराबाद के मज़ाफ़ाती इलाक़ों में कुम्हारों की बस्तियां आबाद है, जहां लोग पूरे परिवार के साथ मिलकर बर्तन और सजावटी अशिया बनाने के इस कदीम फ़न को ज़िंदा रखे हुए हैं। ये काम एक पूरी बस्ती करती है जिसमें 50 ख़ानदान हैं। आपको बता दें कि कुम्हार सबसे पहले मिट्टी को गूंदता है, फिर इसे फ़न पारों की शक्ल में ढालता है, जिसके बाद गढ़े, जाम, सूरी, कुंडा, खीर का कुंडा, हंडी, प्याले, जग, ग्लास, गुलदान वगैरह को तैयार किया जाता है। इन कच्चे बर्तनों को पकाने के लिए इस्तेमाल होने वाली भट्टी को आवी कहते हैं। आवी से पककर तैयार होने वाले बर्तनों को ये फनकार रंग व रोगन करते हैं। फ्रिज में पानी ठंडा करके पीने के बनिस्बत मटके में पानी महफूज करके पीना इंसानी सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। सऊदी वज़ीर इस्लामी उमूर व रहनुमाई ने कहा है कि रमज़ानुल मुबारक के दौरान मसाजिद में अतिया जमा करने पर पाबंदी होगी।
سعودی اخبار کے مطابق سعودی عرب کے وزیر اسلامی امور و رہنمائی ڈاکٹر عبداللطیف الشیخ نے رمضان سے قبل تمام مساجد میں ضروری انتظامات کا حکم جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ رمضان المبارک میں عطیات جمع کرنے پر پابندی عائد کی ہے۔ سعودی وزیر اسلامی امور نے یہ بھی ہدایت دی ہے کہ اعتکاف کے لیے اجازت نامے امام مسجد جاری کریں گے اور وہی اس بات کے ذمہ دار ہوں گے کہ اعتکاف کرنے والے کوئی قانون کے خلاف کام نہ کریں۔ اعتکاف کرنے والوں کی نجی معلومات کا اندراج امام کی ذمہ داری ہوگی۔ اعتکاف کے خواہشمند غیر ملکی سے کفیل کی منظوری کا خط بھی طلب کیا جائے گا۔ بیان میں مزید کہا گیا کہ افطار کرانے سمیت کسی بھی عنوان سے عطیات نہ جمع کیا جائے۔ افطار دسترخوان کے سلسلے میں مقررہ ضوابط کی پابندی کریں۔ تلنگانہ بی جے پی کے ریاستی صدر بنڈی سنجے نے ہفتے کی شام ضلع عادل آباد کا دورہ کیا اور پارٹی قائدین و کارکنان کے ہمراہ شہر مستقر عادل آباد کے مختلف چوراہوں پر ریلی نکالی۔ بعد ازاں ایک خانگی فنکشن ہال میں منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے BRS پارٹی اور مجلس اتحاد المسلمین کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا۔ بنڈی سنجے کی عادل آباد آمد کے موقع پر بی جے پی پارٹی کارکنوں نے جم کر جے شری رام کے نعرے لگاتے ہوئے دیکھے گئے۔ بنڈی سنجے نے اپنے خطاب میں BRS پارٹی کو بار اینڈ ریسٹورنٹ پارٹی کا نام دیا۔ اس موقع پر ضلع صدر پاہل شنکر، MP سویم باپورا اور دیگر قائدین موجود تھے۔ 3 روزہ چوتھا عالمی ثقافتی میلہ امریکی دارالحکومت واشنگٹن DC میں منعقد ہوگا۔ یہ معلومات یہاں آرٹ آف لیونگ کی ریلیز میں دی گئی ہے۔ معلومات کے مطابق 19 سپٹمبر سے تاریخی نیشنل مال میں منعقد ہونے والے اس میلے میں دنیا بھر سے ہزاروں لوگوں کے پہنچنے کی امید ہے۔ میلے کے پچھلے 3 ایڈیشن بنگلور 2006، برلن 2011 اور نئی دہلی 2016 میں منعقد ہوئے تھے۔ فیسٹیول کے استقبالیہ کمیٹی کی سربراہی اقوام متحدہ کے 8ویں سیکریٹری جنرل بان کی مون کریں گے۔ اس میلے میں کئی موجودہ اور سابق سربراہان مملکت، امریکی کانگریس کے ارکان اور بہت سے روحانی پیشوا شرکت کریں گے۔ آرٹ آف لیونگ کے بانی سری روی شنکر نے اپنے پیغام میں کہا کہ پوری دنیا ایک خاندان ہے۔ آج دنیا پولرائزیشن، تقسیم اور مایوسی سے دوچار ہے۔ اس اداس وقت میں ہم سب مل کر بھرپور تنوع کا جشن منا سکتے ہیں۔ حجاب پہننے والے طلباء کو 9 مارچ سے شروع ہونے والے دوسرے پری یونیورسٹی کورس PUC امتحانات میں شرکت کی اجازت نہیں ہوگی۔ کرناٹک کے وزیر تعلیم BC ناگیش نے اتوار کو 5 مارچ کو یہ بات کہی۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ سال کی طرح اس سال بھی طلباء کو یونیفارم پہن کر امتحان دینا ہوگا۔ حجاب پہننے والی طالبات کو امتحانات میں شرکت کی اجازت نہیں ہوگی، اصولوں پر عمل کرنا ہوگا۔ انہوں نے کہا تعلیمی ادارے اور حکومت طے شدہ اصولوں کے مطابق کام کر رہے ہیں۔ وزیر نے کہا ہے کہ حجاب پر پابندی کے بعد امتحانات میں شرکت کرنے والے مسلم طالبات کی تعداد میں بہتری آئی ہے، تاہم انہوں نے اپنے دعووں کو ثابت کرنے کے لیے کوئی صحیح تعداد نہیں بتائی۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے اعداد و شمار بتاتے ہیں کہ حجاب پر پابندی کے بعد امتحانات میں شرکت کرنے والی مسلم لڑکیوں کی تعداد اور ان کے اندراج کے تناسب میں اضافہ ہوا ہے۔ خیال رہے کہ کرناٹک کے کالج میں حجاب پہننے پر تنازع کے بعد عدالت نے تعلیمی اداروں میں حجاب پر پابندی لگا دی تھی۔ مغربی بنگال کے محکمہ صحت کے ریکارڈ کے مطابق پچھلے 9 دنوں میں 36 بچے ایڈینو وائرس کے سبب جاں بحق ہو چکے ہیں اور ریاست میں اس وائرس سے پھیلنے والی بیماری خطرناک شکل اختیار کر رہی ہے۔ اتوار کی صبح کولکتہ کے BC رائے چلڈرن ہاسپٹل سے مزید 2 اموات کی اطلاع موصول ہوئی۔ دونوں فوت ہونے والے بچوں کی شناخت عاطفہ خاتون 18 ماہ اور ارمان غازی 4 سال کے طور پر ہوئی ہے۔ رپورٹ کے مطابق مٹیا بروس کے علاقے میں نادیال تھانے کے تحت رہنے والے خاندان سے تعلق رکھنے والی خاتون کو 26 فروری کو بخار، کھانسی اور سانس لینے میں تکلیف جیسی ایڈینو وائرس کی علامت کے ساتھ ہاسپٹل میں داخل کرایا گیا تھا۔ علاج کے باوجود اس کی صحت میں کوئی بہتری نہیں آئی اور اتوار کی صبح اس کا انتقال ہو گیا۔ اسی طرح ریاستی محکمہ صحت نے کہا کہ شمالی 24 پرگنہ ضلع کے بشیرہاٹ سب ڈویژن کے مینا خان پولیس اسٹیشن کے تحت ایک خاندان کے رہنے والے ارمان غازی کو گزشتہ ہفتے اسی طرح کی علامت کے ساتھ اسی ہاسپٹل میں داخل کرایا گیا۔ اتوار کی صبح تقریباً 5 بجے اس کا بھی انتقال ہو گیا۔ فی الحال کے لیے اس خبر نامے میں بس اتنا ہی۔ دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اگر آپ نئے ہیں اس چینل پر تو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن کو دبا لیں تاکہ ہماری ہر خبر آپ تک پہنچے۔